बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर इंसान की लगन सच्ची हो तो ये कुछ भी हासिल कर सकता है, बशर्त ये है कि इसका इरादा पुख्ता और सच्चा होना चाहिए, वरना ये कोई भी चीज़ हासिल नहीं कर सकता। यकीनन इस सारी चीज़ का दारो मदार आपकी लगन के ऊपर है। अगर आपकी लगन साथ देती है तो आप कामयाब हो जाते हैं और आप अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंच जाते हैं। एक आदमी बिल्कुल पढ़ा लिखा नहीं था, ये भोला भाला इंसान था। इसे पता चला कि एक जगह पर दरवेश रहते हैं। इसने सोचा कि इस अल्लाह के वलीउल्लाह के पास जाकर इनकी खिदमत की जाए। ये इन दरवेश के पास चला आया और आकर इनके पास रहने लगा। इसे कुरान पाक पढ़ना भी नहीं आता था। इसने पूरी तरह से खुद को इन बुजुर्ग दरवेश की खिदमत में लगाए रखा। इन दरवेश की कुछ ज़मीन थी, पर मसला ये था कि ये अपनी ज़मीन पर कोई भी चीज़ उगा नहीं सकते थे, क्योंकि यहाँ पर पानी नहीं था। इसी वजह से इनकी ज़मीन बंजर पड़ी हुई थी, जो कि फसल उगाने के बिल्कुल काबिल नहीं थी। एक दिन ये बुज़ुर्ग दरवेश बैठे हुए थे तो इनके पास इनका चाहने वाला आ गया। ये आकर इनसे कहने लगा कि हज़रत, आपकी ज़मीन ऐसे पड़ी हुई है, यहाँ पर कोई भी चीज़ उगाने के काबिल नहीं है, क्योंकि इस जगह पर पानी की कमी है। पर ये जो सामने पहाड़ खड़ा हुआ है, इसके पीछे दरिया बह रहा है। अगर इसी पहाड़ में से रास्ता बना दिया जाए तो आपकी ज़मीन कारामद बन जाएगी और यहाँ पर खेती बाड़ी आसानी से हो सकेगी, जिससे आपकी तमाम ज़मीन को आसानी के साथ पानी मिलता रहेगा। दरवेश बुजुर्ग ने जब इस भोले भाले इंसान की ये बात सुनी तो इनसे कहने लगे कि तुम्हारी बात तो बिल्कुल ठीक है, पर इस पहाड़ को खोद कर कैसे पानी का रुख इस तरफ किया जाएगा? पहाड़ को खोदना तो नामुमकिन है। दरवेश के चाहने वाले ने कहा कि हज़रत, आप बस मुझे इजाज़त दे दीजिए, मुझे आपकी इजाज़त की ज़रूरत है। मैं पहाड़ को खोद कर पानी का रुख ज़मीन की तरफ कर दूंगा। दरवेश बुजुर्ग ने इनकी तलब सच्ची देखी तो इन्हें इजाज़त दे दी। अब ये भोला भाला इंसान कुदाल हाथ में लिए पहाड़ों की तरफ चला आया। यहाँ पर आकर इसने चट्टानों को खोदना शुरू कर दिया। इसके पास से जो बंदा गुजरता तो वो इससे कहता कि तुम ये क्या कर रहे हो? तो ये भोला भाला इंसान जवाब देता कि मैं पहाड़ को खोद कर दरिया का पानी अपने मुर्शिद की ज़मीन की तरफ कर रहा हूँ। जब लोग इसकी ये बात सुनते तो इस पर हंसने लगते और कहते कि कौन कहता है कि इस दुनिया में बेवकूफ़ ज़िंदा नहीं है। वो सामने देखो, सबसे बड़ा बेवकूफ़ ठहरा हुआ है और ये कहता है कि मैं पहाड़ को खोद कर पानी का रुख मुर्शिद की ज़मीन की तरफ करूँगा। ये लोग इसका मजाक उड़ा कर चले जाते थे, पर ये इनकी बातें सुनकर अनसुनी कर देता था और अपने काम में लगा रहता। पहाड़ को तोड़ना आसान नहीं है, दरियाओं का रुख मोड़ना कोई आम सी बात नहीं है, पर लगन सच्ची हो और इरादा पक्का हो तो इंसान कुछ भी हासिल कर सकता है। पहाड़ भी मोम बन जाया करते हैं और अल्लाह ताला रास्ता निकाल देते हैं। ये बंदा मुसलसल कई मुद्दत तक खुदाई करता रहा। आखिरकार वो दिन भी आ गया जब इसने खुदाई मुकम्मल करके दरिया का रुख दरवेश की ज़मीन की तरफ कर दिया। जो लोग उस वक्त मजाक किया करते थे, जब उनको मालूम हुआ तो वो सब दंग रह गए और सोचने पर मजबूर हो गए कि अगर इश्क सच्चा हो तो इंसान कुछ भी हासिल कर सकता है। ये इस बंदे की दिल लगी पर काफ़ी हैरान हो गए। इन दरवेश के पास इनके चाहने वाले अक्सर आया करते थे। इनको एक हुजरा बनाना था तो इन्होंने मिस्त्री मजदूर लगा दिए, तो इनके साथ ही इनका ये चाहने वाला भी मजदूरों में शामिल हो गया और इनके साथ काम करने लगा। मिस्त्री अब दोपहर के वक्त आराम करने के लिए सो जाते थे, पर दरवेश का चाहने वाला नहीं सोता था और ये इसी इरादे से उठकर दोपहर के वक्त भी गारा बनाने लग जाता कि जब मिस्त्री उठेंगे तो मैं उस वक्त काम करूँगा, तो इससे वक्त ज़ाय होगा। ये मिस्त्री लोगों के जागने से पहले ही गारा बना लेता। जब मिस्त्री उठते तो वो भी ये देखकर हैरान रह जाते और इससे कहते कि तुम भी हमारी तरह कुछ सुकून कर लिया करो, पर ये खामोश रहता। एक दिन दरवेश दोपहर के वक्त आए
تو یہاں پر مستری سوئے ہوئے تھے، پر ان کا چانے والا تپتی دھوپ میں گارا بنا رہا تھا اور پسینے کی وجہ سے پوری طرح سے بھیگا ہوا تھا۔ درویش نے ایک بندے کو بھیجا اور کہا کہ اس کو کہو میرے پاس آئے۔ جب اس کو درویش کا پیغام ملا تو یہ کہنے لگا کہ مرشد سے جا کر کہو کہ میں ابھی گارے کی وجہ سے کافی مٹی مٹی ہوا پڑا ہوں، میں نہا دھو کر آپ کے پاس آتا ہوں۔ جب درویش کو اس کا جواب ملا تو انہوں نے پیغام دینے والے سے کہا کہ ان سے جا کر کہو کہ تم اسی حالت میں ہی میرے پاس آؤ، تمہیں نہانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ پیغام دینے والے نے آ کر درویش کا پیغام دیا تو پھر یہ ان کے پاس اسی حالت میں ہی چلا آیا۔ درویش نے جب اپنے چاہنے والے کو دیکھا تو اسی وقت اس کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ درویش نے ان سے کہا کہ میں نے آپ کو خلافت عطا کر دی ہے۔ جب درویش کے چاہنے والے نے یہ بات سنی تو اسی وقت رونے لگا اور کہنے لگا کہ میں تو ایک جاہل بندہ ہوں، مجھے تو قرآن پاک بھی پڑھنا نہیں آتا، اور آپ کہتے ہیں کہ میں نے آپ کو خلافت دے دی ہے، میں اس کا حقدار نہیں ہوں۔ درویش نے جب اپنے چاہنے والے کی یہ بات سنی تو اس سے کہنے لگے کہ نعمت دینا اللہ کا کام ہے، اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں یہ بات ڈال دی تو اس لیے میں نے تم سے کہہ دی، اس لیے اب میں اسے نہیں روک سکتا، کیونکہ میں نے دیکھا کہ برتن پوری طرح سے صاف ہے تو اسی لیے میں نے اس میں نعمت ڈال دی، اب اللہ تعالیٰ ہی مہربانی فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے درویش کے چاہنے والے پر مہربانی فرمائی اور اس نے قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیا۔ کچھ اور عرصہ گزرا تو یہ اللہ تعالیٰ کے ولی اللہ بن گئے اور ان کا شمار اللہ کے ولیوں میں ہونے لگا، اور اس وقت کے بڑے بڑے علماء بھی ان کے پاس آ کر بیعت ہونے لگے۔ ان کا نام سائیں فتح علی بن گیا۔ جس پہاڑ کو انہوں نے کھودا تھا وہاں پر آج بھی کھدائی کے نشانات موجود ہیں۔ جو بھی لوگ اس جگہ پر جاتے ہیں تو ان نشانات کو دیکھتے ہیں تو ان کے منہ سے یہی نکلتا ہے کہ اے درویش کے چاہنے والے، تیرے عشق کو سلام، تیری عظمتوں کو سلام، تیرے دل کی اس کیفیت کو سلام جس میں سرمست ہو کر تم نے پہاڑ کو کھود ڈالا۔ یہ تو ان کی محبت تھی جس میں آ کر انہوں نے ایک پہاڑ کو ایسے کھود ڈالا کہ جیسے کوئی دیوار کی کھدائی ہو رہی ہو۔ لوگ تو یہ سمجھتے رہے کہ یہ تو دیوانہ ہے، بس ایسے ہی لگا رہے گا، یہ اس میں کامیاب نہیں ہو پائے گا، پر اس کی لگن سچی تھی اور یہ اپنی منزل مقصود تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ آخر کار اس کو کامیابی ملی اور یہ اپنی منزل مقصود تک پہنچ گیا۔ یقیناً انسان کو جو بھی کام کرنا چاہیے اس کے لیے اسے اپنی نیت صاف رکھنی چاہیے۔ اگر آپ کی نیت صاف ہے تو آپ کامیاب ہو جاتے ہیں، اگر آپ کی نیت صاف نہیں ہے تو آپ ناکام رہتے ہیں۔ آج کل کے دور میں ہم کسی کے ساتھ بھی ملتے ہیں تو سچے دل کے ساتھ نہیں ملتے، دل کے اندر کھوٹ رکھ کر اس سے منہ پر میٹھا میٹھا بولنے لگ جاتے ہیں، جبکہ اندر بغض بھرا ہوا ہوتا ہے۔ ایسی چیز کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے، اس چیز سے آپ خود ہی نقصان میں رہتے ہیں، اور اس میں نقصان بھی آپ کا اپنا ہوتا ہے، کسی دوسرے کا نہیں ہوتا۔ اس لیے بہتر ہے کہ اپنی نیت کو صاف رکھ کر دوسروں کے ساتھ اچھے خلوص سے ملا کریں۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔